एपिसोड 7। राजवाल पहुंचकर मैंने रौनक अली को सारी सूरत हाल बताई। उसका रंग भी जर्द पड़ गया। वो परेशान लहजे में बोला, यार ये काम खराब हुआ तुमसे। अब मोखल इसका बड़ा सख्त जवाब देंगे। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुमसे कहा किसने था वहां जाने को। मैंने बताया है ना, मैं तो शिकार करने उस तरफ निकल गया था। मैंने कोई मंसूबा थोड़ी बनाया था। मुझे तो पता नहीं था कि वहां कोई चक्कर चल रहा है। फिर भी किसी तरह की हरकत करने से पहले तुम्हें गुलजार वगैरह से पूछ लेना चाहिए था। रौनक भाई, छोटे मोखल ने बात ही ऐसी कर दी थी कि मुझसे बर्दाश्त ना हो सका। वो वाली जी के बारे में भी सख्त बदतमीजी कर रहा था। अच्छा, तुम यहीं ठहरो, मैं वाली जी को बता के आता हूँ सारी बात, रौनक ने कहा और अपनी तोंद मटकाता हुआ बाहर चला गया। मैं वहीं बैठा इंतजार करता रहा। आधा पौन घंटा गुजर गया मगर रौनक अली वापस ना आया और ना ही अंदर की सूरत हाल का पता चला। बस एक तब्दीली मैंने महसूस की और वो ये कि हवेली के बड़े फाटक के पास पहरेदारों की तादाद में इजाफा हो गया। घुड़बरदार पहरेदार भी अपने कुत्तों के साथ हवेली के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगे। लगता था वाली साहब और चौधरी अजीज वगैरह कुछ ज्यादा ही मोहतात हो गए हैं। उन्हें अंदेशा पैदा हो गया कि कहीं मोखल बराह रास्त हवेली पर ही ना चढ़ दौड़े। करीबन आधा घंटा मस्जिद गुजरा और फिर मैंने 3 अदद सरपट घुड़सवारों को देखा। वो राजवाल ही के थे। उनमें से 2 के कपड़े लहूलहान हो रहे थे, तीसरे का सर फटा हुआ था। यह तीसरा शख्स चाचा अस्करी का खास शागिर्द नसरुल्ला था। मैं दौड़कर फाटक पर पहुंचा। क्या हुआ नसरुल्ला? वो कराहते हुए बोला, मोखलों ने डेरे पर हल्ला बोल दिया है। 30-35 बंदे थे, उन्होंने गोलियां भी चलाई हैं। डेरे के 2 कमरों को आग लगा दी है। मैं तवील सांस लेकर रह गया। तो ये था मोखलों का जवाब। इसी दौरान में वाली जी, चौधरी अजीज और रौनक वगैरह भी बाहर आ गए। वाली जी का रंग उड़ा हुआ था। उन्होंने जरा नाराज नजरों से मेरी तरफ देखा और फिर नसरुल्ला वगैरह की तरफ मुतवज्जो हो गए। नसरुल्ला ने हाँपी हुई सांसों के साथ तफसील बताई और आखिर में कहा, बरकत को राइफल की गोली लगी है, शरीफ की टांग टूट गई है। अब्बास उन दोनों को रेड़े पर ला रहा है। मुल्तानी को वो लोग अपने साथ ले गए थे, पर कुछ आगे जाकर उसके मुंह पर कालिक मलकर उसे वापस भेज दिया। अब्बास, मुल्तानी वगैरह कारिंदों के नाम थे। इसी दौरान में वो रेड़ा भी नजर आ गया जिस पर दोनों जख्मी आ रहे थे। रेड़े पर रूई का गद्दा बिछाकर दोनों जख्मियों को उस पर लेटाया गया था। बरकत को राइफल की गोली लगी थी मगर शुक्र का मकाम था कि बाजू का गोश्त फाड़कर गोली निकल गई थी। हाँ, शरीफ की टांग टूट चुकी थी और रेड़े पर लगने वाले झटकों ने उसे अधमुआ कर दिया था। डेरेदारों की हांडी रोटी पकाने के लिए एक दरमियानी उम्र की कश्मीरी औरत सफिया भी डेरे पर मौजूद थी। वो भी रेड़े पर आई थी। वो ज़ारो कतार रो रही थी। उसके साथ खींचातानी की गई थी। उसके कपड़े कई जगह से फटे हुए थे। उसे कई जगह बेदर्दी से नोचा गया था। उसने अपने जिस्म पर नीलगू निशान दिखाए जिनमें से खून रिस रहा था। चौधरी अजीज ने नसरुल्ला से पूछा, डेरे की आग बुझाई है या वो भी जलती छोड़ाए हो? नहीं जी, आग तो बुझा कर आए हैं, पर पता नहीं जी कि वो खबीज फिर आ जाए। वो बड़े गुस्से में थे और बार बार पूछ रहे थे कि तुम्हारा वो वड्डा बदमाश किधर है, उसको सामने लाओ, हम अभी उसके टोटे करेंगे। हमें नहीं पता कि वो किसकी बात कर रहे थे। लगता है कि हमारे किसी बंदे के साथ आज उनका झगड़ा हुआ है। चौधरी अजीज ने खशमगीन नजरों से मुझे घूरा और मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ा कर रह गया। कुछ ही देर में मकामी हकीम और पहलवान वगैरह आ गए। जख्मियों की मरहम पट्टी शुरू हो गई। पहलवान ने, जिसे खलीफा जी कहा जा रहा था, शरीफ की टूटी हुई टांग के गिर्द सीधी लकड़ियां रखने के बाद पट्टी लपेटना शुरू कर दी। इस वाक़े के बाद हवेली में हलचल सी नजर आने लगी। चेहरे सरसीमा दिखाई दे रहे थे। सरगोशियां की जा रही थीं। तन्हाई मिलते ही चौधरी अजीज मुझ पर बरस पड़ा। वो तुम्हें क्या जरूरत थी इस मामले में टांग अड़ाने की? और अगर इतनी दिलेरी चढ़ी हुई थी तो फिर भागे क्यों थे वहां से? उधर ही रुककर डांग सोटा करना था ना उनसे। मैंने रौनक साहब को सब कुछ बता दिया था जी। जो कुछ हुआ बिल्कुल इत्तेफाकी तौर पर हुआ। मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि उन लोगों से पहले से झगड़ा वगैरह चल रहा है। मैंने वहां से आते साथ ही रौनक साहब को सारी तफसील बता दी थी। दरअसल इसमें थोड़ी सी गलती हमारी भी है। रौनक ने अजीज का गुस्सा ठंडा करने की कोशिश की। हम समझते रहे कि वो लोग हवेली की तरफ आएंगे, पर वो बाग वाले डेरे की तरफ निकल गए। सांप की लकीर पीटने से कोई फायदा नहीं। ये सोचो कि अब करना क्या है, इस बात को बढ़ाना या यहीं पर खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए, वाली जी ने कहा। करीबन 1 घंटे तक सलाह मशवरा होता रहा। इस वाक़े की खबर बड़ी तेजी से इर्द गिर्द के देहात तक पहुंच गई। वाली जी के अजीज, रिश्तेदार और हम ख्याल जमींदार हवेली पहुंचने लगे। फाटक के सामने कई एक सजे सजाए तांगे जमा हो गए। कई अफराद के साथ गनमैन भी मौजूद थे। ये गनमैन कारिंदे और कोचवान अहाते में और फाटक के इर्द गिर्द दिखाई देने लगे। उनके चेहरे तमतमाए हुए थे और वो भड़कीले लहजे में बातें कर रहे थे। हवेली की बहुत बड़ी बैठक में दरवाजे बंद करके काफी देर तक अंदर सलाह मशवरा होता रहा। कुछ देर बाद चाचा अस्करी बाहर आया और उसने मुझे बताया कि मुझे भी अंदर तलब किया गया है। मैं अंदर जा पहुंचा। बैठक में बड़े बड़े मूढ़ों और रंगदार पलंगों पर ऊंची पगड़ियों वाले को 2 दर्जन चौधरी और जमींदार मौजूद थे। हुक्के गड़गड़ाए जा रहे थे और चाय की प्यालियां यहाँ वहां धरी थी। वाली जी ने मुझे मूढ़े पर बैठने का हुक्म दिया और कहा कि मैं वाक़े की तफसील बताऊं।
میں نے وہ سب کچھ گوش گزار کر دیا جو پہلے کیا تھا۔ میں نے کہا کہ مجھے بالکل خبر نہیں تھی کہ وہاں فش فارم پر کیا چکر چل رہا ہے۔ ان لوگوں نے گالی دی جو مجھ سے برداشت نہ ہوئی اور میں لڑ پڑا۔ میں نے لڑائی کی ساری تفصیل بتا دی۔ بیچ بیچ میں چودھریوں نے سوالات بھی کیے۔ آخر میں والی جی نے اپنی کرسی پر پہلو بدلا اور گہری سانس لیتے ہوئے بولے، میرے خیال میں ہم اس معاملے کو جتنا بڑھائیں گے بڑھتا چلا جائے گا۔ مجھے چودھری فیاض کا یہ مشورہ ٹھیک لگ رہا ہے کہ ہم اپنی تیاری پوری رکھیں اور حالات کا رخ دیکھیں۔ اگر یہ بات یہیں پر بس ہو جاتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، لیکن اگر موکلوں کی طرف سے کوئی نئی شرارت ہوتی ہے تو پھر ہم چپ نہیں رہیں گے، اس کا ٹھیک ٹھاک جواب دیں گے۔ چودھری عزیز نے کہا، پر بھایا جی انہوں نے گولی چلائی ہے، ہمارے ڈیرے کو آگ لگائی ہے، ہمارے ملازمہ سے بدتمیزی کی ہے۔ والی جی بولے، ٹھیک ہے کہ ان لوگوں نے زیادتی کی ہے، پر وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پہل ہماری طرف سے ہوئی ہے۔ ہمارے بندے نے مچھلی فارم پر ان کے بندوں کے سر پھاڑے ہیں۔ ویسے دیکھا جائے تو ابھی تک حساب برابر ہی ہے۔ اگر ان لوگوں نے ڈیرے پر مار کٹائی کی ہے تو ہمارے اکیلے بندے نے بھی ان کے 6-7 لشکروں کو آگے لگایا ہے، اور ان میں خیر سے چھوٹا موکھل بھی شامل تھا۔ اب یہ بات چھپی نہیں رہنی ہے کہ ان کے 6-7 بندے اکیلے بندے کے سامنے بھی نہ ٹھہر سکے اور بھاگ گئے، لیکن اصل جھگڑا تو پھر بھی اپنی جگہ ہے نا۔ چودھری عزیز نے کہا، وہ آئے دن کوئی نہ کوئی حرکت کرتے رہتے ہیں۔ اب کوئی 50,000 روپے کی مچھلی ضائع ہوئی ہے ان کی وجہ سے، اس سے پہلے انہوں نے… والی جی نے ہاتھ اٹھا کر عزیز کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بولے، یہ سب کچھ ٹھیک ہے اور یہ سارا ایک علیحدہ معاملہ ہے، اس کے بارے میں گل بات ہو رہی ہے۔ اگر گل بات سے معاملہ طے نہ ہوا تو پھر قانون تو ہے ہی۔ میری موجودگی میں 10-15 منٹ مزید بات چیت ہوئی، پھر مجھے باہر بھیج دیا گیا۔ میرے باہر آنے سے پہلے 1-2 چودھریوں نے میری جیداری کی تعریف کی اور شاباش دی۔ گیٹ پر ایک ٹریکٹر ٹرالی کھڑی تھی۔ اس ٹرالی میں والی جی کے بڑے بیٹے اعجاز کے کارندے تھے۔ ان 15-20 افراد میں سے 3-4 کے پاس پکی رائفلیں تھیں، باقی بھی لاٹھیوں وغیرہ سے مسلح تھے۔ اعجاز والی جی کی پہلی بیوی سے تھا اور چاول صاف کرنے کا کاروبار کرتا تھا۔ باہر آ کر میں نے مچھلی فارم کے نگران گلزار کو ڈھونڈا اور اسے اپنے کمرے میں لے آیا۔ میں نے اس سے کہا، یار مجھے تفصیل سے بتاؤ یہ سارا معاملہ ہے کیا؟ گلزار بولا، بھرا جی جہاں تک مجھے پتا ہے موکھلوں کا یہ گودام پہل چاول رکھنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ یہ کافی پرانی گل ہے، کوئی 20 سال پہلے کی۔ ان دنوں ہمارے ساتھ والی زمین بے آبادی تھی۔ موکھلوں کے باپ نے، جو اب اللہ بخشے ہو چکا ہے، گندے پانی کی ایک پائپ ہماری زمین کے نیچے سے گزارا تھا۔ یہ پائپ آگے جا کر چھپڑ میں گرتا تھا۔ اب اسی پائپ کو بہانہ بنا کر موکھلوں نے رولر ڈالا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں زمین کے اندر سے ہمارا پائپ گزر رہا ہے اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ زمین ہماری ہے۔ دراصل بھرا جی ان کی نظر ساری کی ساری زمین پر ہے۔ میرے اندازے کے مطابق وہ والی جی کو اونے پونے پیسے دے کر یہ ساری زمین اپنے کارخانے کے لیے لے لینا چاہتے ہیں۔ اس کارخانے میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ ٹھیک سے پتہ نہیں جی، ٹریکٹر ٹرالیوں میں جانوروں کی کھالیں آتی ہیں، یہاں بڑی بدبو ہوتی ہے۔ کھالوں کو صاف کرتے ہیں کیا؟ ہاں جی، ڈاکیا لطیف تو یہی بتا رہا تھا، کھالوں کو دھوتے اور سکھاتے ہیں۔ کچھ دیر بعد گلزار چلا گیا، مگر میں بے چینی سے اپنے مختصر کمرے میں ٹہلتا رہا۔ میرا ذہن گھڑ دوڑ کا میدان بنا ہوا تھا۔ میں صاف محسوس کر رہا تھا کہ والی جی کی حالت اس تھکے ہوئے بوڑھے بادشاہ کی سی ہے جو حالات سے سمجھوتا کرنے پر مجبور ہو چکا ہے۔ اس کا خیال ہے جتنا وقت بھی خیر و عافیت سے گزر جائے غنیمت ہے۔ اس کی کمزوری اور مصلحت اندیشی اس کے ساتھیوں پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے اور وہ بھی حالات سے نظریں چرا رہے ہیں۔ موکلوں نے دھمکی دی تھی کہ وہ مجھے ڈھونڈیں گے اور میں جہاں بھی ملوں گا وہ میری ہڈی پسلی توڑ کر چارپائی پر ڈال دیں گے۔ تو میں کس انتظار میں رہتا کہ وہ مجھے ڈھونڈیں اور میرے ساتھ اپنا کھاتا کھولیں؟ کیوں نہ میں انہیں خود ہی ڈھونڈ لیتا اور ان سے کہتا کہ بھائی جو سانپ تم نے نکالنا ہے وہ آج ہی نکال لو۔ میں نے ساری صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس وقت والی جی کے بہت سے عزیز اور یار دوست حویلی میں جمع تھے۔ 40-50 مسلح کارندے بھی جمع ہو چکے تھے۔ والی جی کے اپنے کارندے بھی الرٹ نظر آتے تھے۔ تو جو کچھ بعد میں ہونا تھا کیوں نہ آج ہی ہو جاتا۔ میں جو کچھ سوچ رہا تھا اس میں والی جی اور ان کے ساتھیوں کے ناراض ہونے کا اندیشہ تو تھا، مگر میرا دل کہہ رہا تھا کہ خاموشی ہمیں زیادہ مہنگی پڑے گی۔ سپہر 2-2:30 بجے کا وقت تھا جب میں نے عسکری سے پوچھا کہ اب باغ والے ڈیرے پر کون ہے؟ کوئی بھی نہیں، سارے وہاں سے آ گئے ہیں۔ اس طرح ڈیرا خالی چھوڑنے سے تو ان کی ہمت اور بڑھے گی۔ دراصل موکلوں کا ایک کھو ہمارے ڈیرے سے بس 2 پیلی یعنی کھیت کے فاصلے پر ہے۔ ابھی موکل بھترے ہوئے ہیں، اگر ڈیرے پر ہمارے بندے ہوئے تو پھر لڑائی ہو سکتی ہے۔ تو لڑائی کے ڈر سے اب ڈیرا خالی رہے گا کیا؟ نہیں، بس وقتی طور پر۔ کل تک ذرا معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو نصر اللہ وغیرہ چلے جائیں گے۔ پر وہاں جو آگ لگائی گئی تھی وہ پھر بھڑک اٹھی تو کیا ہوگا؟ ہاں یہ ڈر تو ہے۔ میں ڈیرے کا چکر لگانے جا رہا ہوں، میں نے پورے عزم سے کہا۔ عسکری نے مجھے گھور کر دیکھا۔ او نہیں، یہ ٹھیک نہیں، معاملہ بگڑ بھی سکتا ہے، اور یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ٹھیک ہو جائے۔ آج کل کا رواج ہی یہ ہے، ڈرنے والے کو اور ڈرایا جاتا ہے، اور پھر میں اپنے ڈیرے پر جا رہا ہوں، کسی دوسرے کی حد میں تو نہیں گھس رہا۔ پر والی جی نے ناراض ہونا ہے تو ہو جائے ناراض، نوکری سے نکال دیں گے نا۔ او تم خود ان سے بات کر لو نا، ہو سکتا ہے وہ اجازت دے دیں۔
तुम खुद बात कर लो चाचा, उनसे कहना खावर डेरे का चक्कर लगाने गया है, हवा चल रही है, देखने गया है कहीं आंख ना फिर भड़क उठे। चाचा मुझे रोकता रह गया। मैं आनन फानन घोड़ी पर बैठा और हवेली के फाटक से निकल आया। इर्द गिर्द मौजूद कारिंदे मुझे पुरतजस्सुस नजरों से देख रहे थे। ये बात हर किसी के कानों तक पहुंच चुकी थी कि अकेले एक बंदे ने मोखलों के 6-7 बंदों की दौड़ लगवाई है। भरा हुआ पिस्तौल मेरी कमीज के नीचे था। मैं कच्चे रास्तों पर घोड़ी दौड़ाता हुआ 20-25 मिनट में बाग वाले डेरे पर पहुंच गया। 2 जले हुए कमरों में से उठने वाला हल्का हल्का धुआं दूर से ही नजर आ रहा था। मैंने घोड़ी डेरे के अंदर दाखिल कर दी। तोड़फोड़ के आसार नजर आ रहे थे। 1-2 दीवारों पर गोलियां लगी हुई थीं। सामने करीबन 2-3 खेतों के फासले पर मोखलों का खो था। खो को एक ऊँटनी चला रही थी। मोखलों के घोड़े और उनके मुसल्ला कारिंदे चलते फिरते साफ नजर आ रहे थे। मैंने हैंडपंप चलाया और मलबे में से जहां जहां से धुआं उठ रहा था वहां छिड़काव किया। मेरी नजरें और मेरे कान मोखलों के खो की तरफ लगे हुए थे। फिर एकदम मेरे सीने में धड़कन का नक्कारा गूंज उठा। मैंने मोखलों के 8-10 सवार देखे। वो खो की तरफ से तेजी के साथ डेरे की तरफ बढ़ रहे थे। उनके पीछे 10-15 पैदल कारिंदे भी थे। उनके हाथों में लाठियां चमकारे मार रही थी। उनके पगड़ और रंग बिरंगे लाचे जैसे जोश में फड़फड़ा रहे थे। मैंने अपने अकब में राजवाल की तरफ देखा। राजवाल से आने वाला रास्ता खाली दिखाई देता था, मगर मुझे उम्मीद थी कि यह ज्यादा देर तक खाली नहीं रहेगा। मुझे यकीन था कि चाचा अस्करी की इत्तला के बाद वाली जी ने मेरे पीछे घुड़सवार रवाना कर दिए होंगे और हो सकता है उन घुड़सवारों से कहा गया हो वो मुझे डेरे से बाहिफाजत वापस ले आए। 2-3 मिनट बाद मोखल मेरे सर पर पहुंच गए। मुझे ठीक से पहचानने के बाद उनकी आंखें कहर बरसाने लगी। छोटा मोखल सबसे आगे था। उसके सर पर पट्टी बंधी हुई थी। वो छलांग लगाकर घोड़े से उतरा और फनकारा। अच्छा है तो खुद चलकर आ गया, नहीं तो हमने तेरी माँ की बगल में से भी तुझे खींच निकालना था। एक और शख्स बोला, लगता जवानी कुछ ज्यादा उछाले मार रही है इसके अंदर। फिर वो अपने साथियों से बोला, चलो भाई निकालो उसका 4-5 सिर खून, तबीयत तो बहाल करो जरा इसकी। 4-5 अफराद घोड़ों से छलांगे लगाकर नीचे उतर आए। उन्होंने राइफलें मेरी तरफ सीधी नहीं की थी। मैंने भी पिस्तौल नहीं निकाला। वो मुझे चारों तरफ से घेरे हुए थे और उसके साथ साथ डरे हुए भी लग रहे थे। यकीनन उनकी आंखों के सामने आज सुबह वाले मनाजर घूम रहे थे। फिर अचानक एक शख्स का दाव चल गया। उस पहलवान नुमा आदमी ने पीछे से आकर वजनी लाठी की भरपूर जरब मेरे सर के अकबी हिस्से पर लगाई। लाठी ने जब हवा को काटते हुए शाई की आवाज पैदा की तो मुझे खतरे का एहसास हुआ, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। मेरी आंखों के सामने तारे नाचे और मैं घुटनों के बल गिर गया। मोखलों के बंदे मुझ पर टूट पड़े। पहलवान नुमा शख्स ने मुझे अपने पीछे से अपने जनझप्पे में जकड़ लिया और बाकी अंधाधुंध मारने लगे। वो बेदरेक मुझ पर घूंसे ठोकरे बरसा रहे थे। अचानक मुझे मौका मिल गया। मैंने पहलवान की नाक पर सर के पिछले हिस्से की टक्कर रसीद करके खुद को उसके झप्पे से छुड़ा लिया। उसके साथ ही आज सुबह वाला मंजर फिर दोहराया जाने लगा। मैंने अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद को आड़े हाथों लिया। मेरी धुआंधार टक्करों और घूंसों ने उनमें खलबली सी मचा दी। बहरहाल वो तादाद में ज्यादा थे, किसी भी वक्त में चारों शाने चित हो सकता था। यही वक्त था जब मुझे कमक मिल गई। डेरे के अकब से हवाई फायरिंग की आवाज सुनाई दी। फिर मेरे घुड़सवार साथी ललकारे मारते वहां पहुंच गए। उनमें मेरा लंगोटिया यार तैमूर, बागू, मुल्तानी और चाचा अस्करी सबसे आगे थे। तगड़ा हो जा खावरे, हम आ गए हैं। तैमूर ने नारा मस्ताना बुलंद किया। पलक झपकते में डेरे के अंदर और बाहर घमसान का रन पड़ गया। दोनों तरफ से जबरदस्त लाठियां चलने लगी। शुरू में दोनों फरीकों ने गोली चलाने से गुरेज किया, लेकिन फिर किसी एक की तरफ से गोली चलाई गई और उसके साथ ही सूरत हाल संगीन तर हो गई। तड़ातड़ हवाई फायरिंग होने लगी। मैंने मोखलों के एक बंदे को गोली खाकर भैंस की खुरली में गिरते देख लिया। चाचा अस्करी को गोली लगी और वो कराहता हुआ मेरे कदमों में ढेर हो गया। मैं भी अपना पिस्तौल निकाल चुका था। एक दीवार की आड़ लेकर मैं भी गोली चलाने लगा। लगता था सूरत हाल खराब तर हो जाएगी और 8-10 लाशें गिर जाएंगी, मगर अचानक दरख्तों की तरफ से सीढ़ियों की आवाज सुनाई दी। ये पुलिस के घुड़सवार थे जो दरख्तों से निकलकर मौका वारदात की तरफ बढ़ रहे थे। निकल जाओ भाई। मेरे कानों में छोटे मोखल की आवाज पड़ी। देखते ही देखते मोखल, उसके कारिंदे और अजीज अपने कुएं की तरफ वापस भाग खड़े हुए। वो सब कमात की लंबी फसल में घुस गए। बस घुड़सवारों के बालाई धड़ फसल से बाहर नजर आते रहे। मेरे अंदाजे के मुताबिक पुलिस वालों ने भी जानबूझकर देर लगाई ताकि मोखलों को भागने का मौका मिल जाए और खामखा उनका टाकरा पुलिस से ना हो। मौके पर तकरीबन 3 मिनट तक फायरिंग हुई थी। तमाम इस फायरिंग में कोई शदीद जानी नुकसान नहीं हुआ। दोनों तरफ के 2-2 बंदे जख्मी हुए। हाँ, लाठियों वगैरह के जख्म काफी लोगों को आए। मोखलों का इजाफी नुकसान भी हुआ। उनके कीमती घोड़े के सर में राइफल की गोली लगी और वो मुर्दा हालत में डेरे के सामने पड़ा रह गया। इस लड़ाई में किसी की हार जीत तो नहीं हुई थी, ताहम उससे राजवाल वालों को बहुत फायदा पहुंचा। उनका हौसला बुलंद हो गया। खास तौर से हवेली के लोगों को यकीन हो गया कि मोखलों से टक्कर लेना नामुमकिन नहीं है। उनकी ईंट का जवाब पत्थर से ना भी दिया जाए तो कम से कम ईंट से तो जरूर दिया जा सकता है। पुलिस वालों ने दोनों पार्टियों के 3-3 बंदों को हिरासत में ले लिया। मोखलों की तरफ से जो पर्चा दर्ज करवाया गया उसमें मेरा नाम नुमाया था।
تھانے دار افضل صاحب مجھے گرفتار کرنا چاہتا تھا، مگر والی جی نے میری گرفتاری دینے سے صاف انکار کر دیا۔ ان کا اثر و رسوخ کام آیا اور تھانے دار نے تعداد پوری کرنے کے لیے ایک اور کارندے کی گرفتاری ڈال دی۔ در حقیقت اس لڑائی کے بعد والی جی اور ان کے قریبی ساتھیوں نے خود کو ایک دم ہلکا پھلکا اور خوش باش محسوس کیا۔ موکھلوں کی زیادتی کا جواب نہ دے سکنے کا جو وزنی احساس ان کے دلوں کو افسردہ کر رہا تھا وہ اب ختم ہو گیا تھا۔ حقیقت یہ کہ اس واقعے کے بعد میرا بھی خاصا چرچا ہوا۔ خاص طور سے یہ بات دیکھتے ہی دیکھتے ہر ایک کی زبان پر آ گئی کہ میں نے مچھلی فارم کی لڑائی میں تن تنہا موکھلوں کے 6-7 بندوں کو بھگایا ہے۔ اپنے ساتھیوں اور گاؤں کے لوگوں کی آنکھوں میں میں تحسین کے جذبات صاف طور پر محسوس کر رہا تھا۔ رونق علی میری کارکردگی کو بڑھا چڑھا کر بیان کر رہا تھا۔ وہ مجھے اپنی دریافت سمجھتا تھا اور اس وجہ سے میری کسی کامیابی کی خوشی اسے ضرورت سے زیادہ ہوتی تھی۔ چاچی عسکری کی مرہم پٹی پہلے گاؤں میں کی گئی، پھر اسے مزید علاج اور ڈاکٹری ملاحظے کے لیے ڈسکے بھیج دیا گیا۔ گولی اس کے ماسک کے اندر ہی تھی۔ چاچے کے ڈسکے جانے کے بعد مجھے ایک بار پھر اس کے کمرے میں سونے اور بیگم جی سے رات کو باتیں کرنے کا موقع مل گیا۔ بیگم جی کا فون رات کے 10 بجے کے لگ بھگ آیا۔ انہوں نے سب سے پہلے میری خیر خیریت پوچھی، پھر مسکراتے لہجے میں بولی، ہر طرف تمہاری باتیں ہو رہی ہیں بھائی، سارے لوگ تمہاری تعریفیں کر رہے ہیں۔ مجھے ساروں سے کوئی غرض نہیں، اگر آپ اور والی جی مجھ سے خوش ہیں تو میرے لیے واقعی خوشی کی بات ہے۔ والی جی بھی خوش ہیں، مجھے لگتا ہے وہ تمہارے سامنے تمہاری زیادہ تعریف نہیں کر رہے کہ کہیں تم زیادہ ہی نڈر نہ ہو جاؤ، لیکن وہ اندر سے بہت خوش ہیں، کہہ رہے تھے اس منڈے میں بات ہے کچھ۔ اور آپ کیا کہتی ہیں؟ ہاں بھائی، منڈے میں بات تو ہے، انہوں نے کہا اور دبی آواز میں ہنسنے لگی۔ پھر ذرا سنبھل کر بولی، تم بہت خطرناک ہو، تم جان بوجھ کر باغ والے ڈیرے پر گئے تھے، آگ دیکھنے کا تو بس بہانہ ہی تھا، تم چاہتے تھے کہ جو کچھ ہونا ہے آج ہو جائے۔ میرے جسم پر کئی چھوٹی موٹی چوٹیں تھیں، مگر لحاف کی خوشگوار اور بیگم جی کی باتوں کی مزیدار حرارت نے ساری تکلیف بھلا دی۔ وہ یک بستہ سرسراتی ہوئی رات کے آغوش میں ہماری باتیں طویل تر ہوتی چلی گئیں۔ بہت جلد ہم اپنی اصل ڈگر پر آ گئے، وہ ڈگر جس پر چلتے ہوئے عجیب سے جوش کا احساس ہوتا تھا، دل کی دھڑکن بڑھ جاتی تھی۔ اب ہم بہت بے باک ہو چکے تھے، خاص طور سے میں کچھ زیادہ ہی کھلتا جا رہا تھا۔ بمبو کاٹ پر ہماری سرگوشیاں سرسراتی رہیں۔ کچھ دیر بعد بیگم جی نے ایک درد بھری سانس لی اور بولی، خاور، ڈر لگ رہا ہے۔ کس سے؟ اس سے آگے جانے سے۔ کیا مطلب؟ ہم یہاں تک تو آ گئے ہیں، اس کے بعد جو کچھ ہوگا وہ بہت خطرناک ہے۔ تم جانتے ہی ہو یہ مردوں کی دنیا ہے، ان کی بڑی بڑی غلطیاں معاف ہو جاتی ہیں، مگر عورت کی چھوٹی سی غلطی پر قیامت آ جاتی ہے، اور پھر ایسی عورت جو بیاہی ہوئی ہو۔ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، وہ بولی، کبھی تم نے سوچا کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا انجام آخر کیا ہوگا؟ ذہن میں سوچ تو آتی ہے، لیکن پھر آپ کی سوچ اتنی تیزی سے آتی ہے کہ باقی ہر سوچ پر حاوی ہو جاتی ہے۔ پر میں سوچتی ہوں تو ایک دم سے کانپ جاتی ہوں۔ میں خاموش ہو گیا۔ بیگم جی کو اندازہ ہوا کہ گفتگو کچھ زیادہ ہی سنجیدہ ہو گئی ہے اور میں بھی ایک دم بجھ گیا ہوں۔ انہوں نے میری ٹمٹماتی روشنی کو تیز کرنے کے لیے ایک دم موضوع بدلا اور ہنستے ہوئے بولی، آج کل گھر میں ہر وقت تمہاری باتیں ہوتی رہتی ہیں، حامد بھی کسی نہ کسی بہانے تمہارا ذکر چھیڑتا رہتا ہے۔ آج ماسٹر چاچا نے مجھے شاباش دی، آج ماسٹر چاچا نے میرے ساتھ گیند بلا کھیلا، کل میں اور ماسٹر چاچا مچھلیاں پکڑنے جائیں گے۔ پرسوں پتہ ہے نا تم سارا دن اندر نہیں آئے تھے، پتہ والی جی نے کیا کہا؟ کیا؟ نہیں، رہنے دو، دیکھیں اب آپ آدھی بات کر رہی ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ وہ شرمیلے انداز میں ہنس کر بولی، شام کے وقت والی جی مجھ سے بولے، صبح سے سر میں درد ہو رہا ہے، میں کہتا تھا کہ 1-2 گولی لے کر کھاؤں، مگر وہ تمہارا چہیتا ماسٹر صاحب آج آیا ہی نہیں۔ میں ایک دم ٹھٹک گئی۔ میں نے کہا، میرا چہیتا کیوں ہونے لگا؟ چہیتا تو آپ کا ہے، ایک دن نظر نہ آئے تو آپ کو آوازاری ہونے لگتی ہے۔ وہ مسکرا کر بولے، چلو میرا ہی صحیح، لیکن وہ ہے کہاں؟ بیگم جی کی بات نے مجھے بھی ٹھنکا دیا۔ پتہ نہیں کیوں کبھی کبھی مجھے بھی احساس ہوتا تھا کہ والی جی اتنے بے خبر نہیں جتنا ہم انہیں سمجھتے ہیں، انہیں کچھ نہ کچھ خبر ضرور ہے۔ اگر خبر ہے تو وہ چپ کیوں ہے؟ کیا جان بوجھ کر ڈھیل دے رہے ہیں؟ کیا وہ پکے ثبوتوں کے ساتھ پکڑنا چاہتے ہیں ہمیں؟ کیا ان کا خیال ہے کہ ہمارا تعلق صرف ہنسنے بولنے تک محدود رہے گا اور اس حوالے سے وہ تھوڑی سی رعایت دے رہے ہیں؟ کئی سوال ذہن میں ابھرے لیکن حتمی جواب کوئی نہ تھا۔ ہماری گفتگو نے ایک بار پھر رومانی انداز اختیار کیا اور رات کے 2:30-3 بجے کے قریب ختم ہوئی۔ گفتگو کے دوران میں جب بھی کوئی فقرہ شروع کرنے سے پہلے کہتا یقین کریں تو وہ فوراً شوخی سے میری بات کاٹتی، نہیں کرتی۔ اس کی سوالیہ بس کی طرح یہ بھی ان کی خوبصورت ادا تھی۔ انسان کی فطرت ہے کہ وہ ایک جگہ نہیں ٹھہرنا چاہتا۔ دلکش سے دلکش مناظر بھی بہت جلد اس کی آنکھوں کے سامنے اپنی کشش کھو دیتے ہیں۔ وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے، نت نئے راستے اور نت نئے منظر دیکھنا چاہتا ہے۔ دیوار کے پار کیا ہے؟ اس پہاڑ کی دوسری طرف کیا ہے؟ سمندر کا اگلا کنارہ کہاں ہے؟ اس طرح کے سوالوں کے بیچ قدرت نے انسان کی فطرت میں بو دیے ہیں۔